बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर तरह की तारीफ़ और हम्द व सना अल्लाह ताला ही के लिए है और लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम अल्लाह के हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, सीरतुन नबी पार्ट 27। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, अबू जहल ने एकदम आगे बढ़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़े पकड़े। मैंने आगे बढ़कर एक घूंसा इसके सीने पर मारा, इससे वो ज़मीन पर गिर पड़ा। दूसरी तरफ से अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने उमैया बिन खल्फ को धकेला। तीसरी तरफ खुद हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उतबा बिन अबी मुईत को धकेला। आखिर ये लोग आपके पास से हट गए। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह की कसम तुम लोग इस वक्त तक नहीं मरोगे जब तक अल्लाह की तरफ से इसकी सदा नहीं भुगत लोगे। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, ये अल्फाज सुनकर इन तीनों में से एक भी ऐसा नहीं था जो खौफ की वजह से कांपने ना लगा हो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम लोग अपने नबी के लिए बहुत बुरे साबित होते हो। ये फरमाने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर की तरफ लौट गए। हम आपके पीछे पीछे चले। जब आप अपने दरवाजे पर पहुंचे तो अचानक हमारी तरफ मुड़े और फरमाया, तुम लोग गम न करो, अल्लाह ताला खुद अपने दीन को फैलाने वाला है, अपने कलमे को पूरा करने वाला और अपने नबी की मदद करने वाला है। इन लोगों को अल्लाह बहुत जल्द तुम्हारे हाथों ज़बह करवाएगा। इसके बाद हम भी अपने घरों में चले गए और फिर अल्लाह की कसम ग़ज़वा बदर के दिन अल्लाह ताला ने इन लोगों को हमारे हाथों ज़बह करवाया। एक रोज़ ऐसा हुआ कि आप खाना काबा का तवाफ़ कर रहे थे। ऐसे में उक़बा बिन अबी मुईत वहाँ आ गया। इसने अभी अपनी चादर उतार कर आपकी गर्दन में डाली और इसको बल देने लगा। इसी तरह आपका गला घुटने लगा। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु दौड़कर आए और इसे कंधों से पकड़कर धकेला। साथ ही उन्होंने फरमाया, क्या तुम इस शख्स को कत्ल करना चाहते हो जो कहता है कि मेरा रब अल्लाह है और जो तुम्हारे रब की तरफ से खुली निशानियां लेकर आया है। हज़रत अरवा इब्ने ज़ुबैर से रवायत है कि मैंने एक मरतबा हज़रत उमरू बिन आस से पूछा, मुझे बताइए मुशरिकीन की तरफ से हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सबसे ज़्यादा बदतरीन और सख्त तरीन सलूक किसने किया? जवाब में हज़रत उमरू बिन आस ने फरमाया, एक मरतबा हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा में नमाज अदा फरमा रहे थे कि उक़बा बिन अबी मुईत आया और इसने आपकी गर्दन में कपड़ा डालकर इससे पूरी कुव्वत से आपका गला घोटना चाहा। इस वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने इसे धकेल कर हटाया। ये कौल हज़रत अबू उमरू बिन आस का है। उन्होंने यही सबसे सख्त बर्ताव देखा होगा, वरना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इससे कहीं ज़्यादा सख्त बर्ताव किया गया है। फिर जब मुसलमानों की तादाद 38 हो गई तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने आपसे अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, मस्जिदुल हराम में तशरीफ़ ले जाइए ताकि हम वहाँ नमाज अदा कर सकें। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू बकर, अभी हमारी तादाद थोड़ी है। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने फिर इसी ख्वाहिश का इजहार किया। आखिर हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने तमाम सहाबा के साथ मस्जिदुल हराम में पहुँच गए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने खड़े होकर खुतबा दिया, लोगों को कलमा पढ़ने के लिए दावत दी। इस तरह हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु सबसे पहले शख्स हैं जिन्होंने मजमे में खड़े होकर इस तरह तबलीग फरमाई। इस खुतबे के जवाब में मुशरिकीन मक्का हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु और दूसरे मुसलमानों पर टूट पड़े और उन्हें मारने लगे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को उन्होंने सबसे ज़्यादा मारा पीटा, मार पीट की इंतहा कर दी। उक़बा ने तो इन्हें अपने जूतों से मारा, इसमें दोहरा तला लगा हुआ था। इस तरह हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के चेहरे पर इन जूतों के निशान पड़ गए।
چہرہ لولوہان ہو گیا۔ ایسے میں حضرت ابوبکر صدیق کے قبیلے بنو تمیم کے لوگ وہاں پہنچ گئے۔ انہیں دیکھتے ہی مشرکین نے حضرت ابوبکر صدیق کو چھوڑ دیا۔ ان لوگوں نے حضرت ابوبکر صدیق کو ایک کپڑے میں لٹایا اور بے ہوشی کی حالت میں گھر لے آئے۔ ان سب کو یقین ہو چکا تھا کہ ابوبکر آج زندہ نہیں بچیں گے۔ اس کے بعد بنو تمیم کے لوگ واپس حرم آئے۔ انہوں نے کہا، اللہ کی قسم، اگر ابوبکر مر گئے تو ہم عقبہ کو قتل کر دیں گے۔ یہ لوگ پھر حضرت ابوبکر صدیق کے پاس آئے۔ انہوں نے حضرت ابوبکر صدیق کے والد نے ان سے بار بار بات کرنے کی کوشش کی، لیکن آپ بالکل بے ہوش تھے۔ آخر شام کے وقت کہیں جا کر آپ کو ہوش آیا اور بولنے کے قابل ہوئے۔ انہوں نے سب سے پہلے یہ پوچھا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہے؟ گھر میں موجود افراد نے ان کی اس بات کا کوئی جواب نہ دیا۔ حضرت ابوبکر صدیق بار بار اپنا سوال دہرا رہے تھے۔ آخر ان کی والدہ نے کہا، اللہ کی قسم، ہمیں تمہارے دوست کے بارے میں کچھ معلوم نہیں۔ یہ سن کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اچھا تو پھر ام جمیل بنت خطاب کے پاس جائیں، ان سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا حال دریافت کریں۔ ام جمیل رضی اللہ عنہ حضرت عمر کی بہن تھی، اسلام قبول کر چکی تھی، لیکن ابھی تک اپنے اسلام کو چھپائے ہوئے تھی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی والدہ ان کے پاس پہنچی۔ انہوں نے ام جمیل رضی اللہ عنہ سے کہا، ابوبکر محمد بن عبداللہ کی خیریت پوچھتے ہیں۔ ام جمیل رضی اللہ عنہ چونکہ اپنے بھائی حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے ڈرتی تھی، وہ ابھی تک ایمان نہیں لائے تھے، اس لیے انہوں نے کہا، میں نہیں جانتی۔ ساتھ ہی وہ بولی، کیا آپ مجھے اپنے ساتھ لے جانا چاہتی ہیں؟ حضرت ابوبکر صدیق کی والدہ نے فوراً کہا، ہاں۔ اب یہ دونوں وہاں سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس آئیں۔ ام جمیل رضی اللہ عنہ نے ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو زخموں سے چور دیکھا تو چیخ پڑی، جن لوگوں نے تمہارے ساتھ یہ سلوک کیا ہے وہ یقیناً فاسق اور بدترین لوگ ہیں۔ مجھے یقین ہے اللہ تعالیٰ ان سب سے آپ کا بدلہ لے گا۔ حضرت ابوبکر صدیق نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہے؟ ام جمیل رضی اللہ عنہ ایسے لوگوں کے سامنے بات کرتے ہوئے ڈرتی تھی جو ابھی ایمان نہیں لائے تھے، چنانچہ بولی، یہاں آپ کی والدہ موجود ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ فوراً بولے، ان کی طرف سے بے فکر رہیں، یہ آپ کا راز ظاہر نہیں کرے گی۔ اب ام جمیل رضی اللہ عنہ نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیریت سے ہیں؟ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے پوچھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت کہاں ہیں؟ ام جمیل نے فرمایا، دار ارقم میں ہیں۔ یہ سن کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ بولے، اللہ کی قسم، میں اس وقت تک نہ کچھ کھاؤں گا نہ پیوں گا جب تک کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مل نہ لوں۔ ان دونوں نے کچھ دیر انتظار کیا تاکہ باہر سکون ہو جائے۔ آخر یہ دونوں انہیں سہارا دے کر لے چلی اور دار ارقم پہنچ گئی۔ جو ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق کی یہ حالت دیکھی تو آپ کو بے حد صدمہ ہوا۔ آپ نے آگے بڑھ کر ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو گلے لگایا، انہیں بوسہ دیا۔ باقی مسلمانوں نے بھی انہیں گلے لگایا اور بوسہ دیا۔ پھر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، آپ پر میرے ماں باپ قربان ہوں، اے اللہ کے رسول، مجھے کچھ تو بتائیں، سوائے اس کی کہ میرے چہرے پر چوٹیں آئی ہیں، یہ میری والدہ میرے ساتھ آئی ہیں، ممکن ہے اللہ تعالیٰ آپ کے طفیل انہیں جہنم کی آگ سے بچا لے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی والدہ کے لیے دعا فرمائی، پھر انہیں اسلام کی دعوت دی۔ وہ اسی وقت ایمان لے آئیں، جس سے ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اور تمام صحابہ کو بے حد خوشی ہوئی۔ ایک روز صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد جمع تھے۔ ایسے میں کسی نے کہا، اللہ کی قسم، قریش نے آج تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی اور کی زبان سے بلند آواز میں قرآن نہیں سنا، اس لیے تم سے کون ہے جو ان کے سامنے بلند آواز میں قرآن پڑھے؟ یہ سن کر حضرت عبداللہ بن مسعود بولے، میں ان کے سامنے بلند آواز میں قرآن پڑھوں گا۔